ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट के 6 साल मुकम्मल। 27 फरवरी 2019 मुल्क की तारीख का एक अहम वाक़या। 27 फरवरी मुसल्लह फ़ौज की पेशा वराना महारत और पाकिस्तानी अवाम के अज़्म का मजहर है। 14 फरवरी 2019 को मोदी सरकार ने हमेशा की तरह मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत जाली पुलवामा ड्रामा रचाया। मकबूजा कश्मीर के इलाके पुलवामा में भारत ने खुद अपने 40 फौजी मरवाए और हस्बे रिवायत इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया। पाक फजाइया के शाहीनों ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया और मुख्तसर फजाई झड़प के दौरान भारतीय तैयारों को मार गिराया। फजाई झड़प के दौरान पाक फजाइया के शाहीनों ने भारतीय पायलट अभिनंदन को गिरफ्तार कर लिया। अभिनंदन ने बौखलाहट का शिकार होकर अपना ही हेलीकॉप्टर तबाह कर दिया। पाक फजाइया के जवानों के हाथों गिरने वाले 2 भारतीय तैयारों में से एक का मलबा भारत की अपनी हुदूद में गिरा, जबकि दूसरा तैयारा पाकिस्तान की हुदूद में आ गिरा। पाकिस्तान की हुदूद में गिरने वाले MiG-21 लड़ाका तैयारे के पायलट विंग कमांडर अभिनंदन को जिंदा गिरफ्तार किया गया। 27 फरवरी को मकबूजा कश्मीर के इलाके पुलवामा में जाली ड्रामे के बाद भारत को पाक फजाइया ने मुंह तोड़ जवाब दिया। पुलवामा ड्रामा भारतीय हुकूमत और भारतीय फजाइया की नाअहली और बुज़दिली का मुंह बोलता सबूत था। 27 फरवरी 2019 को भारतीय दरअंदाजी की पाक फजाइया ने तारीख साज दिफा किया। 26 फरवरी को भारतीय फजाइया ने जाली सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा रचाया, जिसका भांडा पाकिस्तान ने आलमी मीडिया को मौके पर ले जाकर फोड़ा। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। 26 फरवरी 2019 को भारत ने सर्जिकल स्ट्राइक के नाम पर रात के अंधेरे में पाकिस्तान की फिजाई हुदूद की खिलाफ वर्जी की और भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने बजाते खुद तैयारों के बादलों में छुपकर कार्रवाई करने का मजा का खेज बयान दिया था। पाकिस्तानी फिजाइया की जवाबी कार्रवाई में पाक फिजाइया ने एक भारतीय तैयारा मार गिराया और विंग कमांडर अभिनंदन को कैदी बनाया। इसके बावजूद हकीकत के एतराफ की बजाय भारत ने पाकिस्तान का F-16 तैयारा मार गिराने का दावा किया। हम भारतीय दावे को अमरीकी हुक्काम, दिफाई तज्जियाकार क्रिस्टन फेयर और गैर जानबदार भारतीय सहाफियों ने भी मुस्तरद कर दिया। सीनियर भारतीय सहाफी अशोक सवाइन ने 11 सितंबर 2018 को ट्विटर पर यह दावा किया था कि मोदी पाकिस्तान के खिलाफ जंग का ड्रामा रचाकर इंतखाबात में कामयाबी हासिल करना चाहता था। अमरीकी सहाफी क्रिस्टन फेयर ने वाज़ेह तौर पर कहा था कि मैं 100% कह सकती हूँ कि F-16 तैयारा तबाह नहीं किया गया। मैं कहती हूँ कि काश आप F-16 तैयारा मार गिराएं। इस वाक़े पर न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा कि जंगी जुनून में मुब्तला भारतीय फिजाइया के पायलट ने जल्दबाजी में अपना ही हेलीकॉप्टर गिरा दिया। यही नहीं बल्कि भारत के अपने दिफाई माहिरीन ने भी भारतीय फिजाइया का झूठ और मनगढ़ंत दावा मुस्तरद कर दिया। साबिक भारतीय जनरल सैयद अता हसनैन का कहना था कि अगर किसी ने हमें इंफॉर्मेशन ऑपरेशंस चलाने का तरीका सिखाया है तो वो पाकिस्तान का ISPR है। पाकिस्तान माजी में कई बार भारतीय फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के मंसूबों को बेनकाब कर चुका है। 16 जनवरी 2021 को दी वायर की रिपोर्ट में अर्नब गोस्वामी की लीक व्हाट्सएप चैट के मुताबिक पुलवामा हमला मोदी सरकार का सियासी फायदा हासिल करने का ड्रामा था। जनवरी 2022 में कांग्रेस रहनुमा उदित राज ने भी इंकशाफ किया कि पुलवामा हमले की मंसूबाबंदी मोदी सरकार ने खुद की थी। फरवरी 2023 को भी पाकिस्तानी एजेंसियों ने भारत का पुलवामा तर्ज पर हमला करने का मंसूबा बेनकाब किया था। और अब बात करेंगे पाकिस्तानी शाहीनों ने 27 फरवरी 2019 को दुश्मन को शिकस्त दी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने स्विफ्ट रिटार्ट ऑपरेशन के 6 साल मुकम्मल होने पर पैगाम देते हुए कहा कि पाक फजाइया के बहादुर सपूतों ने दुश्मन को जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दिया है। पाक फजाइया ने अपनी पेशा वराना सलाहियतों का मुजाहरा करके दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया। पाक फजाइया के शाहीनों ने दुश्मन की फजाई ताकत का गुरूर मलियामेट किया। 27 फरवरी का दिन पाक फजाइया की तारीख का सुनहरी बाब है। पाक फजाइया के शाहीनों की बेमिसाल खिदमात को कौम हमेशा याद रखेगी। पाक फजाइया के बहादुर सपूतों के बेमिसाल जज्बे को सलाम पेश करते हैं। अहम खबर है, इस्लामाबाद में नए सूबों की ज़रूरत और इंतज़ामी उमूर के मौजू पर कॉन्फ्रेंस में सियासी जमातों के नुमाइंदों, साबिक ब्यूरोक्रेट्स और माहिरीन तालीम ने शिरकत की। नए इंतज़ामी यूनिट से मुतालिक मियाँ आमिर महमूद का कॉन्सेप्ट पेपर कॉन्फ्रेंस में पेश किया गया। शुरा ने चेयरमैन दुनिया मीडिया ग्रुप मियाँ आमिर महमूद के कॉन्सेप्ट पेपर को काबिल सत्ताइश करार दिया। इस्लामाबाद में नए सूबों के क़याम और इंतज़ामी अमूर के मौजू पर कॉन्फ्रेंस। नए इंतज़ामी यूनिट्स की ज़रूरत पर बहस वक्त की ज़रूरत है। शुरा की जानिब से ये तजवीज़ पेश की गई। इसी पर मज़ीद बात कर लेते हैं। आदिल वड़ाइच हमारे साथ मौजूद हैं। जी आदिल, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, पॉलिटिकल इकोनॉमी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्ट्रक्चरिंग के मौजू पे इस वक्त इस्लामाबाद में एक बड़ी बैठक हो रही है। ये गोल मेज कॉन्फ्रेंस FTPI जो है उसने इसका इनेकाद किया है और इस कॉन्फ्रेंस में मियाँ आमिर महमूद का कॉन्सेप्ट पेपर है जो कि नए इंतजामी यूनिट से मुतालिक है वो पेश किया गया है, जिसे शुरा ने काबिल
ستائش اور بارش کا پہلا قطرہ قرار دیا ہے کہ جو اس وقت ملک کے گورننس کے مسائل ہیں، لا اینڈ آرڈر کے مسائل ہیں، لوگوں کو ان کی جو مشکلات دور کرنے کا معاملہ ہے، اس کے علاوہ جو معیشت کو بہتر بنانے کا معاملہ ہے، انصاف کو بہتر بنانے کا معاملہ ہے، تو ان تمام چیزوں کے لیے جو شرکا ہیں وہ اس بات پہ زور دے رہے ہیں کہ نئے انتظامی یونٹس جو ہیں ان کا قیام عمل میں لایا جانا بہت ضروری ہے۔ تو شرکا نے یہ کہا ہے کہ جو سوائے میٹروپولیٹن جو سٹیز ہیں ان کے سوا پاکستان میں کہیں ترقی جو نہیں ہوئی، اس کی بڑی وجہ بھی یہ ہے کہ یونٹس اتنے بڑے ہیں کہ یہ گورنیبل نہیں ہیں، یہ چلائے جانے کا ایک آئیڈیل ماڈل نہیں ہے۔ تو ایسے میں جو جب تک چھوٹے انتظامی یونٹس نہیں بنائے جاتے، انہیں مزید انتظامی یونٹس میں تقسیم نہیں کیا جاتا، اس وقت تک ان تمام مسائل کا حل جو ہے وہ نہیں ہو سکتا۔ تو جو شرکا ہے وہ جو ملک میں اس وقت جو گورننس کی جو سچویشن ہے اس پہ بات کر رہے ہیں، کیونکہ جو اس گول میز کانفرنس کے جو شرکا ہیں، میں بتاتا چلوں کہ اس میں جو سابق بیوروکریٹس ہیں، جو ملک کے نامور بیوروکریٹس جن کا تعلق پولیس سروس سے ہے، جن کا تعلق معیشت سے، اکانومی سے ہے، اس کے علاوہ جو ماہرین تعلیم ہیں، تو وہ اس پہ اپنا اظہار خیال کر رہے ہیں کہ جو اس وقت ملک میں آج تک جو گورننس کے مسائل کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ایسے انتظامی یونٹس ملک میں ہیں جو کئی ممالک سے بڑے ہیں، اور کیسے ان انتظامی یونٹس کے ساتھ جو ہے وہ گورننس کو بہتر گورننس جو ہے وہ کی جا سکتی ہے، کیسے لا اینڈ آرڈر جو ہے اس کو بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ تو اس میں میاں عامر محمود جو ہیں انہوں نے بھی اظہار خیال کرتے ہوئے یہ کہا کہ نئے انتظامی یونٹس نہ ہونے کا نتیجہ اس وقت سب کے سامنے ہے، اور کیا وجہ ہے کہ اس وقت جو ملک کا نوجوان ہے وہ اس ملک سے باہر جانا چاہتا ہے، کیا وجہ ہے کہ 3 کروڑ بچے جو ہیں اس وقت اسکولوں سے باہر ہیں۔ تو سوائے کیپٹل سٹیز کے، میٹروپولیٹن سٹیز کے کہیں ترقی ہوتی دکھائی نہیں دے رہی، اور جو بڑے بڑے شہر ہیں وہاں کے ہاسپٹلس کو دیکھیں، وہاں کے کالجز اور یونیورسٹیز کو دیکھیں، تو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی ضرورت ہے اس وقت ملک میں نئے انتظامی یونٹس بنانے کی۔ اس کے علاوہ جو ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو گورنیبل جو یونٹس ہیں وہ کس طرح سے بنائے جا سکتے ہیں، کیونکہ اس کے اکنامک امپیکٹ پہ بات ہو رہی ہے۔ تو اکنامک امپیکٹ پہ بات کرتے ہوئے جب یہ سوالات سامنے آئے کہ اس کا اکنامک امپیکٹ کیا ہوگا، اس کی کاسٹ کیا ہوگی، تو یہ سولوشن بھی اسی کانسیپٹ پیپر میں سامنے آیا کہ جو نئے یونٹس جب بنائے جائیں گے تو ان کی جو ایڈمنسٹریٹو کاسٹ ہے وہ بڑھنے کی بجائے بلکہ کم ہو جائے گی۔ انفراسٹرکچر آلریڈی موجود ہے، بیوروکریسی آلریڈی موجود ہے، انہی کو یوٹیلائز کیا جانا ہے، لیکن جو پاور سینٹر ہے وہ جس طرح سے ان 4 انتظامی یونٹس کو لے کر چل رہا ہے، تو اس طرح ایک عام آدمی کے مسائل جو ہیں وہ حل نہیں ہو سکتے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ صرف یہی نہیں کہ جہاں اس میں عام آدمی کے مسائل حل ہوں گے، جہاں گورننس بہتر ہوگی، جہاں لا اینڈ آرڈر کے ایشوز ایڈریس ہوں گے، بلکہ وہیں یہ سیاسی جماعتوں کے لیے بھی اس میں اپرچونٹیز پیدا ہوں گی، سیاسی جماعتیں بھی اس میں گرو کریں گی، سیاسی جو لیڈرشپ ہے وہ اس میں پیدا ہوگی، کیونکہ جو نئے یونٹس بننے کے بعد جو اسٹرکچر ہے ظاہر ہے اس میں مزید جب وسعت پیدا ہوگی تو یہ ہماری جو سیاسی جماعتیں، سیاسی لیڈرشپ اور جو نئے جو اس جو سیاسی نرسری جو ہے اس کے لیے یہ بہت ایک بینیفیشل ہوگا۔ تو اس کے علاوہ جو دیگر پارٹیسپینٹس ہیں انہوں نے اظہار خیال کرتے ہوئے بھی یہی کہا کہ چلیں اس معاملے پہ دیر سے ہی صحیح لیکن ایک کام کا آغاز ہوا، اور یہی وجہ ہے کہ ایک جو اہم اور بڑی نشست اس وقت اسلام آباد میں سجائی گئی ہے، اس میں جو ریکمنڈیشن تیار ہوں گی، اس میں جو سفارشات تیار ہوں گی وہ حکومت پاکستان کو بھجوائی جائیں گی، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس معاملے کو پارلیمان میں ظاہر جب لایا جائے گا کیونکہ الٹیمیٹلی اس کو پارلیمان میں آنا ہے، اور اس کے بعد ایک آئینی ترمیم جو ہے وہ ضروری ہے اس کے لیے، اور وہ الٹیمیٹلی جو پارلیمان میں بیٹھے عوامی نمائندے ہیں انہوں نے کرنی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کی جو کانفرنس ہے اس میں جو سیاسی جماعتوں کے جو نمائندے ہیں ان کو بھی مدعو کیا گیا تھا، انہوں نے بھی اظہار خیال کیا ہے، اور یہاں ڈیوولوشن آف پاور ہے جو اختیارات کی نچلی سطح پر منتقلی ہے، اس پہ آلموسٹ سبھی جو شرکا ہیں وہ متفق نظر آتے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، متفق نظر آتے ہیں۔ بہت شکریہ عادل آپ کا۔